वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, मोहब्बत एक नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत एहसास है जिससे कोई भी अछूता नहीं रहना चाहता है। अब जबकि नया साल 2025 शुरू होने वाला है, हम सब के पास मोहब्बत से मुतल्लिक मुख्तलिफ़ सवालात हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर, क्या इस साल मोहब्बत मेरी ज़िंदगी में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएगी या मुझे मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा? मोहब्बत की ज़िंदगी के मसाइल कब ख़त्म होंगे? मोहब्बत का नया बाब कब शुरू होगा? इन तमाम सवालात की बुनियाद पर हमने मोहब्बत के ज़ायचा साल 2025 पर ये ख़ुसूसी वीडियो तैयार की है, जहां आपको इन तमाम सवालात के जवाब मिलेंगे। इल्मे नजूम में ज़ोहरा को मोहब्बत का सियारा समझा जाता है। एस्ट्रोलॉजर का ख़्याल है कि जब ज़ोहरा ज़ायचे में मज़बूत पोजीशन में होता है तो इंसान की ज़िंदगी में मोहब्बत मौजूद रहती है। इसके बरअक्स राहु, मरीख़ या ज़ोहल के साथ ज़ोहरा के इम्तिज़ाज को रिश्तों के लिए नागवार समझा जाता है। गौरतलब है कि ज़ोहरा के साथ राहु, मरीख़ या ज़ोहल की मौजूदगी रिश्तों में अलहदगी के इम्कानात को बढ़ा देती है। वैदिक इल्मे नजूम में ज़ोहरा को मोहब्बत की अलामत समझा जाता है और ज़ायचे में पाँचवें घर मोहब्बत की नुमाइंदगी करता है। इसके अलावा ज़ोहर, राहु और केतु रिश्तों में खलल पैदा करने के लिए जाने जाते हैं। तीसरा, सातवां और 11वां घर ख्वाहिशात से वाबस्ता है, जबकि 12वें घर का ताल्लुक़ जिनसी लज़्ज़त से है। इल्मे नजूम के मुताबिक अगर ज़ोहरा, मरीख़ और राहु ज़ायचे के छठे घर में मौजूद हों तो साथी के साथ टूट फूट के इम्कानात बढ़ जाते हैं। 8वें घर में कोई भी सियारा ताल्लुकात में अहम मसाइल पैदा कर सकता है। ताहम अगर केतु 5वें घर में है तो ये मोहब्बत के रिश्तों में टूट फूट का बाइस नहीं बनता। जैसा कि पहले ज़िक्र किया गया है कि ज़ोहरा को मोहब्बत से मुतल्लिक सियारा समझा जाता है, इसीलिए ज़ायचे में ज़ोहरा की अच्छी पोजीशन कामयाब मोहब्बत की निशानदही करती है। इसके अलावा ज़ोहरा के साथ चाँद की एक साज़गार पोजीशन मोहब्बत के रिश्ते के लिए अहम है। फ्रेंड्स, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि नए साल 2025 में आपके प्यार, मोहब्बत के मामलात, शादीशुदा ज़िंदगी के मामलात कैसे रहेंगे, तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। विर्गो, बुर्ज सुंबला। विर्गोस की अलामत वाले अफराद मोहब्बत और रिश्तों में बहुत तवज्जो देने वाले रोमानवी शराकतदार के तौर पर जाने जाते हैं। आपको अतारत की तरफ से बरकत दी गई है जो आपको अच्छी बातचीत करने वाला बनाता है। आप मुसलसल अपने साथी की गुफ्तगू पर तवज्जो देते हैं और इनके मशागिल और तफरी सरगर्मियों में शामिल होने से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। आप मस्बत बातचीत और तमाम पहलुओं को समझने के ज़रिए मसाइल और पेचीदगियों को हल करने में यकीन रखते हैं। विर्गोस भी अपने शराकतदारों की मदद करने और इनकी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए अपने रास्ते से हट सकते हैं। बाज़ औक़ात जज्बात का इजहार करते वक्त आप किसी हद तक महफूज रहते हैं। आपको किसी रिश्ते में पूरी तरह से खुलने में कुछ वक्त लग सकता है, लेकिन एक बार जब आप ऐसा करते हैं तो आप गहरे, जुड़े और पुरअज़म हो जाते हैं। आप अच्छी तरह से मुतवाज़िन हैं और जानते हैं कि कभी कभी रोमानवी देखभाल करने वाले और सख्त कैसे बनना है। अब हम बात करते हैं कि साल 2025 में विर्गोस की मोहब्बत की ज़िंदगी कैसी होगी। तो विर्गोस के ज़ायचे के मुताबिक साल 2025 मोहब्बत की ज़िंदगी, ये साल सरासर खुशियों से भरा रहेगा। आप इस साल अपने जज्बात को ज़ाहिर करने और अपने रोमानवी साथी के साथ खिलने के बारे में पुरजोश होंगे। साल का पहला निस्फ़ विर्गोस को अपने साथियों के साथ ज़्यादा महफूज होने का एहसास दिलाएगा। साल का दूसरा निस्फ़ कुछ परेशानियों को दावत दे सकता है, लेकिन इसकी वजह यह हो सकती है कि आप लाइल्म हैं या अपने रिश्ते या साथी को ज़्यादा वक्त नहीं देते। आप मोहब्बत, मेहरबानी और जज्बे में डूबे हुए होंगे। आपके लिए तवील अरसे तक अपने साथी से दूर रहना मुश्किल होगा। आप इस साल
شادی کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کے ساتھی کی طرف سے اچھی خبریں آئیں گی، تعلقات میں قربت بڑھے گی، بہت سے دلکش لمحات ہوں گے جب آپ اپنے ساتھی کے آس پاس رہنے سے لطف اندوز ہوں گے۔ یہ آپ کے حالیہ برسوں کے مقابلے میں آپ کے لیے سب سے پیارے سالوں میں سے ایک سال ہوگا۔ مشتری اور ورگوز کی علامت کے مطابق سال 2025 آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اعلیٰ مطابقت حاصل ہوگی۔ اس سال علیحدگی کے کوئی آثار یا یہاں تک کہ معمولی تنازعات بھی نہیں ہیں، جب تک کہ آپ کے پیدائشی چارٹ میں کوئی مؤثر سیارہ اثر انداز نہ ہو۔ نظر بد سے ہوشیار رہیں اور اپنی نجی معلومات کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں جس کو آپ دوست سمجھتے ہیں، وہ بھی آپ کے تعلقات میں مداخلت کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ اگرچہ اس طرح کے کسی نقصان کی نشاندہی نہیں کی گئی ہے، لیکن احتیاط برتنا ہمیشہ سمجھداری کی بات ہے۔ آپ کا خاندان آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلقات کی توثیق بھی کر سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سال 2025 میں شادی شدہ ورگوز کی زندگی کیسی ہوگی۔ تو ورگوز کے لیے سال 2025 خوبصورت تجربات اور مباشرت جذبات سے بھرا ہوگا۔ جیسے کہ ورگوز کی محبت کا ذائچہ بتاتا ہے کہ آپ آسانی سے اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں گے۔ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان مفاہمت مثبت ہوگی۔ آپ اور آپ کے ساتھی ایک دوسرے کے ساتھ عدم تحفظ اور کمزوریوں کا اشتراک کر سکیں گے۔ مزید یہ کہ آپ کو جذباتی اور پیشہ ورانہ طور پر مکمل تعاون ملے گا، جس کی آپ کو اپنے شریک حیات سے ضرورت ہے۔ ورگوز کی سال 2025 کی پیشگوئی کے مطابق سال کا پہلا نصف ہموار نظر آتا ہے۔ جسمانی علیحدگی ہو سکتی ہے، لیکن صرف ان صورتوں میں جہاں آپ اور آپ کے شریک حیات کو کام یا دیگر وجوہات کی بنا پر سفر کرنا پڑے۔ سال کا دوسرا حصہ ازدواجی زندگی میں کچھ پیچیدگیوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے جذبات سے ناواقف ہو جائیں۔ یہ رجحان آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان جذباتی خلیج پیدا کر سکتا ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کافی وقت گزارنے سے بھی قاصر ہو سکتے ہیں، جس سے مسائل بڑھ جائیں گے۔ بانڈنگ اور مثبتیت کو زندہ رکھنے کے لیے معیاری وقت گزاریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ مثبت گفتگو میں مشغول ہوں۔ اب ہم بات کرتے ہیں سال 2025 میں غیر شادی شدہ ورگوز کی محبت کی زندگی کیسی ہوگی۔ تو ورگوز کا محبت کا ذائچہ بتاتا ہے کہ یہ سال شادی کے منصوبوں کے لیے مثالی نہیں ہو سکتا، لیکن یہ ذاتی ترقی پر توجہ مرکوز کرنے اور سنگل یا بیچلرز ورگوز کے لیے معنی خیز روابط پیدا کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آپ کسی کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں اور تجویز موصول ہونے کے بعد شادی کرنے پر غور کر سکتے ہیں، لیکن معاملات یو ٹرن لے سکتے ہیں۔ ہوشیار فیصلے اور صبر کا استعمال کرنا اہم ہوگا، کیونکہ کچھ تعلقات مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سنگل ہیں اور سنجیدہ ہیں یا پرعزم تعلقات کے دہانے پر ہیں، تو آپ کو احتیاط برتنی چاہیے اور اس سال اپنی کمزوریوں یا ذاتی رازوں کو کسی کے ساتھ شیئر کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سال 2025 کے خوش قسمت مدت کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ ورگوز کی محبت کا ذائچہ سال 2025 کے مطابق شادی شدہ لوگوں کے لیے اکتوبر اور نومبر سب سے زیادہ رومانوی مہینے ہوں گے۔ شادی میں مثبت توانائی آئے گی۔ محبت کے رشتے میں رہنے والوں کے لیے فروری اور مارچ بہترین ہیں اور ستمبر بھی رومانوی مہینوں میں سے ایک ہیں۔ بیچلرز اور سنگلز کے لیے محبت تلاش کرنے یا شادی پر غور کرنے کے لیے جنوری اور مارچ بہترین مہینے ہوں گے۔